एंड वार्म वेलकम टू आवर शो बज़्म ख़वातीन। मैं हूँ रूबी निसा खान। प्रोग्राम के आज के शुमारे में आपका तहे दिल से इस्तकबाल है। अगर बज़्म हस्ती में औरत न होती, अगर बज़्म हस्ती में औरत न होती, ख्यालों की रंगीन जन्नत न होती, सितारों के दिलकश फसाने न होते, बहारों की नाजुक हकीकत न होती। Woman is really the best creature of Almighty Allah. She is the pioneer of society. Without woman, nobody can think about sustainable development of any family throughout the world. Woman is a superpower because she plays multiple roles. She is a caregiver, she is a mother, she is a wife, she is a daughter, she is a sister, she is a director, she is a planner, she is a health officer, she is a economist, she is an educationist, and overall she is queen of the family. बात हो रही है वुमन की और चाइल्ड डेवलपमेंट की। इट नीड्स प्रॉपर फोकस एंड अटेंशन, क्योंकि औरत जो है समाज की बुनियाद है, नींव है, और बच्चे समाज का मुस्तकबल। कहते हैं माँ के कदमों तले जन्नत है, क्योंकि एक औरत माँ बनकर कई सारे रोल निभाती है। Mothers have shaped the world from cradle by rocking, nurturing and guiding their children how to do, how to move in the life, how to change the life. That's why a mother should be a good listener. Her love and attention should be undivided, and she should accept and acknowledge the emotions of a child if you even don't agree with your child, and she should set clear and certain boundaries and rules for the family, for her children, and she should be very supportive so that her children will feel safe and sound, and she should spend a quality time with her children. बात माँ की नहीं हो रही है, बात हो रही है औरत की और ख़वातीन की और बच्चों के, women and child development, which is very important thing, very important issue. That's why a department was set up in 1985 by Ministry of Human Resources. वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट का डिपार्टमेंट आज भी काफ़ी अहमियत का हामिल है। कई सारे स्कीम्स जारी है इस महकमे की तरफ से, जैसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, लाडली बेटी, वर्किंग वुमेन्स हॉस्टल, RCDS वगैरह वगैरह। लेट्स टॉक इन डिटेल अबाउट वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट विद आवर गेस्ट टुडे, एंड टुडे वी डू हैव मेडिकल ऑफिसर कंगन, Dr. Shazia Khan, and besides her there is a MSc scholar रिफत नज़ीर। आप दोनों को मेरी तरफ से प्यारो खुलूस बरा आदाब, बहुत बहुत इस्तकबाल, बहुत बहुत खुश आमदीद। शुक्रिया। I would like to start with Dr. Shazia ji. Why women and child development is important? अस्सलाम वालेकुम। देखिए, जो ये टॉपिक है वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट, ये बहुत बड़ा और वसी टॉपिक है। इसके बारे में जितना बात किया जाए बहुत कम है। हमने सिर्फ बात ही नहीं करनी है, बट प्रैक्टिकली भी इस पे तरजीह देनी है। देखिए, जो एक औरत है, हम वुमेन की बात कर रहे हैं, चाहे वो छोटी बच्ची हो, चाहे वो एज्ड हो, इस पे हमें फोकस करना है। वुमेन डेवलपमेंट ज़रूरी इसलिए क्योंकि औरतें जो है वो जनरेशन बनाने वाली हैं, वही है जो आपके फ्यूचर के जो बच्चे हैं उसको जन्म देती हैं। तो जब हम फोकस वुमेन पे करेंगे तो ऑब्वियसली बच्चों का भी मुस्तकबिल क्लियर होगा। अब होता क्या है कि वुमेन में सबसे पहले जिस पे फोकस किया जाता है वो जेंडर बेस्ड इनइक्वालिटी होती है। जब हम वुमेन की डेवलपमेंट पे बात करेंगे तो ये देखिए, ये बहुत वसी वाला टॉपिक है कि जेंडर इनइक्वालिटी करके जब ये टूट जाएगा, ये हमारे जहन से ये चीजें खत्म हो जाएंगी, इक्वालिटी में आ जाएगा, तो आप देखें कि खुद हमें इस टॉपिक, फिर ये टॉपिक रहता ही नहीं है वुमेन डेवलपमेंट। कोई जेंट्स की डेवलपमेंट पे बात नहीं करता है, सिर्फ वुमेन डेवलपमेंट बात होती है, क्योंकि जब वुमेन डेवलपमेंट पे होगी तो वो खुद अपने लिए काम करेगी, डिसीजन मेकिंग पावर्स आएंगे जिसकी वजह से वो अपने लिए डिसीजन लेगी, अपने फैमिली के लिए, सोशली, और उससे क्या होगा कि पूरा जो ओवरकम फाइनेंशियली भी ग्रोथ होगी। जी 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 जी। तो रिफत जी मुझे बताइए, व्हाट काइंड ऑफ प्रिकॉशंस अ मदर शुड टेक व्हाइल डीलिंग विद डिफरेंट एज ग्रुप्स ऑफ चिल्ड्रन, क्योंकि एक बच्चा प्राइमरी स्कूल में हो सकता है, दूसरा टीन्स में, एक टॉडलर हो सकता है तो दूसरा बड़ा। हाउ शी शुड बिहेव विद डिफरेंट एज ग्रुप्स ऑफ चिल्ड्रन? पहले मैं आपका बहुत ज़्यादा तहे दिल से शुक्रिया करना चाहती हूँ, आपने मुझे यहाँ पे मौका दिया इस बारे में बात करने के लिए, बज़्म ख़वातीन में खासकर। सो
मैं कहना चाहूंगी जो मदर है इसको अल्लाह ताला ने एक मतलब इस नियामत से नवाजा है कि पूरे घर को संभाल सकती है, बच्चों को संभाल सकती है, अपने शौहर को संभाल सकती है, चाहे फिर इसके एक बच्चा हो, 2 बच्चे, कितने भी बच्चे हो। मैं अगर अपनी मदर की बात करूंगी तो हम 5 बहनें हैं, तो उसने कैसे उस स्ट्रगल में मतलब सेक्रीफाइस करके हम लोग 5 को अच्छी तरबियत दे के इस स्टेज पे पहुंचाया, या अपने घर को संभाला, अपने हस्बैंड के साथ रूबरू रह के उनको सपोर्ट किया, चाहे फाइनेंशियल क्राइसिस थी, चाहे जो भी सिचुएशन आई अभी तक। तो ये एक मदर का एक अहम रोल रहता है। जैसे आपने पहले भी कहा, शी इज द क्वीन ऑफ द फैमिली और यू कैन से वर्ल्ड यूनिवर्स या। तो इसको अल्लाह ताला ने नेचुरली ये मतलब ये क्वालिटीज दी है कि मतलब इसको किसी गाइडेंस की जरूरत नहीं होती कि ये एक मतलब सीखे कि मुझे कैसे तरबियत करनी है। नेचुरली इसमें होता है कि पहले इसको माँ का दर्जा दिया जाता है कि ये माँ बनती है, बच्चे को फिर उस हिसाब जब वो 9 महीने अपनी वो में उसको पालती है, फिर उसके बाद एक अफेक्शन क्रिएट हो जाती है बिटवीन मदर एंड चिल्ड्रन। वो अफेक्शन के रिगार्डिंग जब भी हम मतलब किसी काम पे जाते हैं, चाहे हम स्कूल जाते हैं, चाहे कहीं भी जाते हैं, कितना भी दूर जाते हैं, जब हम घर वापस लौट आते हैं हम पहले बोलते हैं कि मम्मा का है, तो उसके बगैर हमें लगता है सीधे घर खाली है, मतलब घर में कुछ रौनक ही नहीं है। तो ये मदर की एक बड़ी खासियत होती है। चाहे हमारे फादर भी होते हैं, एक माँ का अहम किरदार होता है, पहले उसको देखा जाता है वो कहाँ है। चाहे हमें बुरी खबर हो, अच्छा हुआ हो, बाहर ठीक से रहे हो, हर कुछ हम पहले अपनी मदर के साथ शेयर करना चाहते हैं। तो इसका जो रोल है घर में बहुत ही ज्यादा अहम है। और चाहे हम अगर टॉडलर्स की बात करेंगे, जो मतलब एज ग्रुप आते हैं 1 से 4 साल के बच्चे जो होते हैं, उनमें खासकर वो मतलब वहां से उस एज में वो चलना स्टार्ट करते हैं, जो बच्चे होते चलना स्टार्ट करते हैं, उसमें जो है मदर का ये अहम रहता है कि वो उनके हिसाब से मतलब अपने बच्चों के साथ कैसे बिहेव करेगी। उनके साथ अगर वो अच्छा बिहेव करती है, लाइक उनसे क्या होता है उस बच्चे में जो वो चलना स्टार्ट करते हैं उसमें एक स्किल डेवलपमेंट हो जाती है, चाहे वो कॉग्निटिव डेवलपमेंट हम कह सकते हैं या ब्रेन डेवलपमेंट, जो भी इमोशनल डेवलपमेंट उसी स्टेज से स्टार्ट होता है। तो जो ही एक मदर उसके साथ उस हिसाब से वो बिहेवियर उसको टाइम देगी, एक वैसा कम्युनिकेशन क्रिएट करेगी, चाहे वो जो बिहेवियर है या जो टाइम है वो चाहे उसके साथ खेलने में स्पेंड करे या चाहे कोई भी एक्टिविटीज जो जिस तरीके से वो करना चाहेगी उसके साथ वो टाइम स्पेंड करना चाहेगी, एक बच्चे को उस हिसाब से ग्रो करेगी। फिर अगर रही बात अगर घर में बड़ा बच्चा है, लाइक पहले चाइल्ड जो है जैसे उसकी तरबियत की जाती है सेम एट द सेम टाइम मतलब जो दूसरा बच्चा होता है वो अपनी सिबलिंग्स को भी फॉलो करते हैं। जैसे लाइक मेरी बड़ी बहन है, शी इज नेक्स्ट टू माई मदर, लाइक जैसे मुझे मदर ने केयर वगैरह की है, देन आई गॉट शिफ्टेड हियर स्टडीज के रिगार्डिंग। मेरी जो बड़ी बहन उसने मुझे सेम वैसे केयर किया है, मेरी मदर की तब जरूरत नहीं, क्योंकि जब मेरी मदर ने उस बहन को वैसे पाला, उसको तरबियत दी, तब जाके उससे मेरी भी सेम तरीके से केयर की। ये होता है कि पहले एक बच्चे को कैसे आप तरबियत देते हो वैसे अब दूसरे बच्चे को भी देते। हर एक पेरेंट्स की अगर हम बात करेंगे, स्पेशली मदर नहीं, पेरेंट के लिए बच्चे इक्वल होते हैं, मतलब कोई डिफरेंस नहीं होते। आप किसी को स्पेशल ट्रीट करोगे कुछ भी नहीं होता, हर इक्वल होते। लाइक हम 5 हैं, हम लोगों को इक्वली ट्रीट किया जाता है, कोई खास नहीं है, कोई लोवेस्ट नहीं है। ये इसमें पेरेंट्स में खासकर क्वालिटीज होती है। वैसे वो हर एक बच्चे को इक्वली ट्रीट करते, हर एक का उनका सपना होता है, ख्वाब होता है ये अच्छे से सेटल हो जाए अपने कैरियर, हर एक का देखते कि ये इससे ज्यादा अच्छा हो या इससे कम हो, ऐसा नहीं होता। उनका ये होता है दिमाग में हर बच्चा मुझे सेटल होना चाहिए, एक वेल एजुकेटेड बनना चाहिए, एक अच्छा इंसान बनना चाहिए। सेम जो होता है, हम जो छोटे होते हैं हम फिर बड़ों को भी फॉलो करते हैं, क्योंकि ऑलरेडी जब हमारी मदर या पेरेंट की बात करेंगे उनको अच्छे से ट्रीट किया गया हो तो हम अपने सिबलिंग्स को भी फॉलो करते हैं, पूरा इफेक्ट हो जाता है, एक फैमिली इन्वॉल्व हो जाती है इसमें। तो एक मदर का हम कह सकते हैं बहुत ही बड़ा अहम रोल है। बिल्कुल। डॉक्टर शाजिया जी, व्हाई वुमेन एम्पावरमेंट इज नीडेड? जैसे कि हम बात करें वुमेन डेवलपमेंट पे और चाहे वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट, तो वुमेन एम्पावरमेंट क्यों जरूरी है? देखिए, वुमेन एम्पावरमेंट इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हमें एक ख़वातीन को फिजिकली, मेंटली, सोशली एंड स्पिरिचुअली चारों तरीके से एम्पावर करना है। अब क्यों ज़रूरी है? जब आप एक वुमन को एजुकेट करती हैं, उसके ज़रिए वो अपने आगे जो आने वाली जनरेशन है उसको एजुकेट करती हैं। ये आ गया सोशली, आप इंटरेक्शन कैसे करती हैं। उसके बाद एम्पावर करना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि उसी ने ही बच्चे को सिखाना है।
देखिए, अब पहले जमाने में क्या होता था कि औरत सिर्फ घर के काम तक महदूद होती थी, आज वैसा नहीं है। आज वो घर का काम भी करती हैं, बाहर का काम भी करती हैं। क्यों करती है? क्योंकि एम्पावर हुआ है। एम्पावर होने की वजह से फिर क्या होगा कि उनका जो आगे से तो तरजीह जो है उन पे फोकस दिया जाएगा। अब देखें, जैसे कि मैं ये एम्पावरमेंट पे ही बात आती है, जैसे मैं खुद जॉब कर रही हूँ करके, एम्पावरमेंट आया जब एक फीमेल एज अ डॉक्टर मैं बात कर रही हूँ, तो दूसरे बच्चे में स्पेशली फीमेल में, क्योंकि वुमन टॉपिक है, तो उनमें खुद ही एक तलब आती है, मैं भी इनके जैसे एक रोल मॉडल का, आप एम्पावरमेंट की वजह से क्या होता है कि आप रोल भी इंस्पायर हो जाती है। अभी देखिए, जब स्कूल्स में पहले का जो सेंसस के रिकॉर्ड्स जो बताते हैं, उसमें पहले सिर्फ लड़के जाया करते थे। जब एक टीचर बन गई, जब आपने एम्पावर किया एक टीचर को, जब वो स्कूल्स में गई, जब वो एज अ लेक्चरर गई, टीचर गई, एज अ प्रिंसिपल गई, तो बच्चों का वो रोल मॉडल बन गई। वो वहां, आज कौन सा ऐसा फील्ड है जहां पर नहीं गई है? खवातीन जाती हैं, एज एन एडवोकेट जाती हैं, जज जाती हैं, तो फिर बच्चे का भाई आज मुझे ये बनना है करके फीमेल्स जो है वो ग्रैब करती हैं ज्यादा। अच्छा, फीमेल एम्पावरमेंट इसलिए भी जरूरी है क्योंकि देखिए, हैप्पी हार्मोन्स की बात आती है, तो उनको खुश रखना जरूरी है। खुश कैसे रहेंगे वो? जब आप उनको उनके हकूक दे देंगे, तभी वो खुश रहेंगे। तो ये सारी बातें होती हैं। डॉक्टर साहब, आपके पास देखिए, आप एक मेडिकल ऑफिसर हैं, एक डॉक्टर हैं आप, तो बहुत सारी खवातीन को आप दिन भर देखती होंगी, उनसे वास्ता पड़ता होगा जी। तो क्या सूरत हाल है अगर हम प्रेजेंट मौजूदा वक्त की बात करेंगे, अगर हेल्थ के हवाले से या इग्नोरेंस के हवाले से, क्योंकि आप जमीनी सतह पर वो सब देखती हैं। जी जी, देखिए, ये है मेरी जर्नी स्टार्ट होके जॉब में कुछ 8-9 साल हो गए हैं। तो जो पहले है और जो अभी है, आसमान जमीन का फर्क है। पहले जब लेडीज आती थी, पहले तो आती नहीं थी, घर पे ही ठीक हो जाएगा करके, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अभी ऐसा माहौल हो गया है, तो इसमें कहीं ना कहीं एक आदमी का भी हाथ रहता है, उसके चाहे वो घर वाला हो, भाई हो या फादर हो, उनका रोल रहता है, मेंबर का हाथ। बिल्कुल। तो इसमें क्या है कि वो खुद उनको लाते हैं, डॉक्टर साहब आप इनको चेक करें, तो उनमें भी एक पॉजिटिवनेस आ जाती है। तो उसकी वजह से क्या होता है कि वो पेशेंट भी बात करता है, क्योंकि उनको वो इक्वालिटी वाला हकूक दिया गया है, उसकी वजह से वो भी बात करते हैं। पहले जमाने में जब प्रेगनेंसीज होती थी तो होम डिलीवरीज देखे, आज तो होम डिलीवरीज रेयरली होती है कहीं। ये क्यों है? क्योंकि एम्पावरमेंट वाला सिस्टम जो आ गया, इक्वालिटी आ गई। तो मेरा सवाल आपसे ये था कि क्या जागृति आई है जो खवातीन में, जिस चीज की बेहद जरूरत है अभी भी, तो वो अवेयरनेस हेल्थ के हवाले से, आपने हुकूक के हवाले से, राइट्स के हवाले से, डू यू फील कि आया है ऐसे खवातीन? बिल्कुल बिल्कुल आई, वही मैं कह रही हूँ ना। एक देखिए, जो जैसे बैकबोन हम कहते हैं कि घर की एक बैकबोन औरत है, लेकिन औरत को एम्पावर करने का जो बैकबोन है वो जेंट्स है, मेल है। क्योंकि जब उनको दिया गया है वो हकूक, जब उनको वो फ्रीडम दिया गया है, तो तभी वो आगे निकल रहे हैं। इसके वजह से बहुत मैं देख रही हूँ बहुत फर्क है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा लगता है जब फीमेल्स आगे आती हैं हर एक फील्ड में, चाहे जैसा भी वसी हो। रिफत जी, जैसा कि डॉक्टर शाजिया ने बोला कि फीमेल हर फील्ड में आगे आ रही है, मीन्स नाउ वी हैव टू टॉक अबाउट ए वर्किंग वुमन. How a working woman, how a working mother can justify her role as a mother, क्योंकि वो घर देर सवेर लौटने में उसको हो ही जाती है। और अगर ऐसे में एक माँ की ट्रांसफर किसी दूर दराज इलाके में हो जाए, किसी दूसरे स्टेट में हो जाए, बच्चों को, बच्चे चाहे जिस एज के भी हो, जिस एज ग्रुप में हो, माँ की जरूरत मरते दम तक रहती ही रहती है. How a mother can justify her role as a mother? जी बिल्कुल, ये बहुत ही अच्छा सवाल है। लाइक वर्किंग वुमेन के लिए वो कैसे मैनेज करेगी? देखिए, पहले डिपेंड करता है एक वर्किंग वुमेन जो है, एक वर्किंग मदर जो है, पहले वो देखती है अगर वो वर्क करना चाहती है, जॉब करना चाहती है, उसमें वो स्ट्रेंथ है कि नहीं, वो ये सारा कोप अप कर पाएगी कि नहीं। ऑब्वियसली अगर आप मतलब आप में स्ट्रेंथ है, हम देखते हैं कि जो वुमेन है या मदर है मल्टीटास्किंग है, तो यहाँ बात उतनी नहीं, इस पे नहीं डिस्कस होती है कि स्ट्रेंथ है, लोवेस्ट है, वीक है, ऐसा कुछ भी नहीं। क्योंकि एक मतलब सबसे ज्यादा जो पेन होते लेबर पेन, जैसे डॉक्टर साहब को ज्यादा अच्छे से पता होगा, तो वो जब वो टॉलरेट करते उस टाइम, तो आप हमें नहीं लगता है कि फिर ये छोटी चीजें, घर को संभालना, ऐसी चीजें उसके लिए बड़ी बात है। इजिली वो कोप अप कर सकती है। और हम भी देखते हैं आजकल जैसे जॉब करती है वुमेन, या हम स्टूडेंट है, हम पढ़ते हैं, आधे पढ़ते भी है, लाइक आफ्टर शादी वो पढ़ाई की तरफ भी जाती है, हायर स्टडीज की तरफ भी जाती है।
تو پہلے جو بیسک تھنگ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ایک آپ کو ایک سپورٹو سسٹم ہونا چاہیے. لائک آپ کے چاہے فادر آپ کو پہلے انکریج کرتے ہیں پڑھنے کے لیے, جاب کے لیے, پھر اس کے بعد جب آپ آفٹر میرج آپ ورک کرنا چاہتے ہیں, ورکنگ مدر, آپ کی چلڈرنس کی ریسپانسبلٹیز آتی ہے, گھر کی ریسپانسبلٹیز آتی ہے, آپ کو ایک سپورٹو فیملی ہونی چاہیے, سپورٹو ہسبینڈ ہونا چاہیے, جس سے آپ اور مطلب یہ سب چیزیں وتھ اسٹرینگتھ آپ ان کو مینیج کر سکتے ہیں. اور ساتھ میں اس میں ہم بات کر سکتے ہیں کہ پہلے زمانے میں کیا ہوتا تھا, جو وومن ہوتی تھی گھر پہ رہا کرتی تھی, لائک اس کا جو کام ہوتا تھا کلیننگ ہاؤس ہو, چاہے چائلڈ مطلب کیئر گیورز جیسے آپ نے بھی کہا تھا, یا بچوں کا یہ دیکھ بھال کرنا, کوکنگ وغیرہ کرنا. آج اس میں بہت ساری چینج آئی گئی جب لوگوں نے مطلب لائک فریڈم کے لیے لڑا, لوگوں نے بولا کہ نہیں ہمیں فریڈم چاہیے, جو ہم آج انجوائے کر رہے ہیں. تب سے کافی ڈیولپمنٹ آ گئی کہ وومنس پھر اپنا فیلڈ ایز اے پروفیشنل کیریئر چوز کر سکتی ہے, جاب بھی کر سکتی ہے. تو اس میں کیا ہے, اس میں آپ کہہ سکتے ہیں پروس اینڈ کونس بھی آ سکتے ہیں, لائک ایڈوانٹیج اینڈ ڈس ایڈوانٹیج بھی ہے. جیسے ایڈوانٹیج کی اگر ہم بات کریں گے تو وومن جو ہے وہ ایک مطلب اپنا کیریئر بلڈ کر سکتی ہے انڈیپینڈنٹلی, یعنی کہ وہ ایک پازیٹیو رول ماڈل ہو سکتی ہے, چاہے بچوں کے لیے, چاہے سوسائٹی کے لیے, چاہے اپنے فیملی کے لیے. اس میں وہ اپنا ٹائم مینجمنٹ اچھے سے لائک مینیج کر سکتی ہے. ارلی ان دا مارننگ وہ بچوں کا پورا لنچ, ٹفن باکس اینڈ آل پریپیئر کر کے خود اپنے جاب پہ جا سکتی ہے, اینڈ ہسبینڈ کے ساتھ بھی سیم کیئر, اور اینڈ واپس جب وہ آئے گی سیم وہ اپنے جو کام ہے وغیرہ ہے ایک ٹائم سیٹ مینجمنٹ کر کے اپنے بچوں کے ساتھ بھی وہ ٹائم اسپینڈ کر سکتی ہے. دوسری بات ہے کہ آپ ایک لائک اپنے بچوں کو مور انڈیپینڈنٹلی ریز کر سکتے ہو. جیسے آپ کے بچے ہیں, آپ کے چلڈرنس ہیں, وہ آپ کو دیکھیں گے کہ ہمیں کیسے چیزوں کو انڈیپینڈنٹلی مینیج کرنا ہے ارلی ایج میں. لائک وہ اپنی مدر کو دیکھیں گے کہ جیسے کیا ہوتا ہے آج کل کے بچے اتنے پیمپرڈ ہوتے ہیں, وہ سارا کچھ نہیں کر پاتے, نہیں کر پاتے, ان کو سارا کچھ کر کے دیا جاتا ہے. یہ بھی ہے کہ اگر کوئی ماں بچوں سے کام کرانا بھی چاہے چھوٹی ایج میں, جسٹ ٹو ٹرین دیم, تو دوسری عورت کی بڑی بزرگ یا کوئی بھی عورت دوسری بولتی ہے بچوں کے ساتھ بہت ظلم کر. جیسے ہم جانتے ہیں کہ ایک پیمپرڈ اینڈ پیرنٹڈ میں بہت فرق ہوتا ہے. لائک اگر بچہ پیمپرڈ ہے تو کل کو اگر ہم لڑکی کی بات کریں گے, اس کی شادی ہوتی, پھر وہاں پہ جو بھی سرکمسٹانس, جو بھی سچویشنز ہو جاتی, انبن ہو جاتے, اینڈ شی کال بیک ٹو ہوم, وہ کہتی ہے کہ مجھے ایسی سچویشن آ گئی. وہاں پہ اس کو اگر وہ پیمپرڈ ہے اس کو بولیں گے نہیں, ہاں وہ یہ مطلب پیرنٹس کو بولیں گے تو واپس آ جائے, یا کچھ نہ کچھ ایسے فساد ہوتے رہتے ہیں. اگر وہ پیرنٹڈ ہے, اگر اس کو ایسی سچویشن آتی ہے, وہ اپنے پیرنٹس کو یہ بولتی ہے کہ مجھے ایسی سچویشن آ گئی, اگر وہ پیرنٹڈ پہلے تو وہ ایسے نہیں, وہ مینیج تو کر پائے گی ایزیلی. پھر بھی وہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہے, ان کو پیرنٹ بولتے ہیں کہ نہیں یو ہیو ٹو ڈو دس, آپ کو یہ سچویشن ہینڈل کرنی ہے جیسے آپ کے مدر نے کیا ہے, جیسے ہم نے کیا ہے, یہ لائف ایسی ہے, یہ اسٹرگل آپ کو کرنے ہیں, چاہے بچوں کو سنبھالنا, چاہے جو بھی سچویشن ہے. تو وہ پہلے ایک مدر جو ورکنگ مدر ہوتی ہے, بچے اس سے بھی سیکھ جاتے ہیں, بہت کچھ سیکھ جاتے انڈیپینڈنٹلی. ہمیں ارلی ایج میں کیسے انڈیپینڈنٹ رہنا ہے, کیسے اپنے کام جو ہے وہ خود سے کرنے ہیں. تو یہ سب چیزیں. اگر ہم ڈس ایڈوانٹیج کی بات کریں گے تو ہیلتھ ایشوز ہو سکتے ہیں, لائک یا وہ اسٹریس میں تھوڑی بہت ہو جائے گی, جیسے وہ جاب کے لیے جاتی ہے, ٹریفک جیم میں پھنس جاتی ہے, تو ایسے تھوڑا بہت اسٹریس ہوتا ہے. لیکن ایک ایڈوانٹیج یہ بھی ہے, وومن پہلے جو رہتے تھے گھر پہ وہ ڈپریشن میں زیادہ چلی جاتی ہوں گی, جیسے انہوں نے بھی دیکھا ہوگا, ان کے پاس ایسے پیشنٹس آتے ہوں گے کہ جو ڈپریشن میں جاتی ہے. وومن کچھ کرنے کی نہیں ہے, خاص کر مدر جو ہوتے تھے, لائک وہ گھر پہ بیٹھے بیٹھے اتنا دن بھر تو کام کرتے ہی نہیں. اور اگر ہم آج کی بات کریں گے, آج کل مشینز کی وجہ سے پورا ایزی ہو گیا ہے کام, گھر پہ اتنا نہیں ہوتا ہے. تو اگر وہ دن بھر بیٹھ کے رہیں گے تو بہت بور ہو جائیں گے, سوچنے پہ لگ جائیں گے, جہاں تک پھر سوچتے سوچتے وہ ڈپریشن میں چلی جاتے. ایک یہ بھی آلٹرنیٹو آپشن ہے کہ وہ بزی رہیں گے, اپنے کولیگز کے ساتھ پورا پرسنل لائف بھی ڈسکس کر سکتے ہیں, یا مطلب ایک فرینڈ سرکل بنا سکتی ہے. اس کے بعد وہ اپنے بچوں کو وہاں ٹائم اسپینڈ کرنے کے لیے لے سکتے ہیں, اپنے فیملی کو اینڈ آل. تو یہ ساری چیزیں مطلب ایک اس کا بیڈ افیکٹ تھوڑا سا ہے, بٹ گڈ افیکٹ ہم دیکھ سکتے ہیں, میکسیمم گڈ افیکٹ ہے. That crux of the story is this, that parents should groom their children in a parented way. Yeah, in a parented way, that's more important. Not in a pampered way. Yeah, not in a pampered way. As we know, pampered بچے مطلب کبھی کبھار اتنا آرگومنٹ کرتے ہیں, کچھ بول بھی نہیں پاتے. And parented جو ہوتا ہے, she is very disciplined like that. ڈاکٹر شازی جی, تعلیم کے حوالے سے ماں کا, یہ ایک عورت کا کیا رول رہنا چاہیے, تعلیم عورت کے لیے کتنی ضروری ہے, اینڈ how a mother can play as a teacher, her role as a teacher. دیکھیں, جو ایک عورت ہوتی ہے وہ پہلی ٹیچر ہے. اور بچے کے حوالے سے بات کریں تو بچہ جو ہے وہ پانی کے جیسا ہے.
آپ اس کو جس سانجھے میں ڈالیں, جس شیپ میں جائیں گے وہ پانی وہی شیپ لیتا ہے. تو آپ بچے کو جیسا آپ گروم کرو گے بچہ بالکل ویسا ہی بنے گا. کہتے ہیں نا کہ بچہ ماں کے نقش و قدم پہ چلتا ہے, تو اسی لیے جب آپ خود صحیح ہیں, جب آپ کو آپ کے حقوق ملے ہیں, جب آپ سوشلی, مینٹلی, اسپرچولی, فزیکلی فٹ ہیں, تو آپ کا بچہ نیچرلی. اور دیکھیں کیا ہوتا ہے میڈیکلی جو ہوتا ہے, جینز کہتے ہیں نا, ہم کہتے ہیں نا یہ جینز, آپ نے اکثر سنا ہوگا بھئی یہ اپنی ماں پہ گیا ہوا ہے, اپنے اس پہ گیا ہوا ہے, اس کی حرکتیں اس پہ گیا ہوا ہے, اکثر ہم بولتے ہیں. تو یہ وہی بات رہتی ہے کہ جینز ہیں. جب آپ کے جینز صحیح ہیں, جب آپ خوش ہیں, تو جب آپ کے سارے باڈی میں پازیٹیوٹی ہے, تو وہ بچے میں آپ کا جینس آئے گا ہی آئے گا. اس کے بعد ہے کہ آپ اس کو نرچر کیسے کرتے ہیں, اس پہ آپ کام کیسے کرتے ہیں. دیکھیں بچہ بالکل وہی سیکھے گا جو وہ, اب چھوٹا بچہ ہے اس کو تو سکھانے کی ضرورت نہیں ہے, وہ وہی دیکھے گا جو. What is the importance of education for a woman and how a woman can play as a teacher, her role as a teacher? دیکھیں مدر آبویسلی میں نے آپ کو بتایا کہ ٹیچر وہ فرسٹ ٹیچر رہتی ہیں. اب ان کو ایجوکیٹ کرنا بالکل ضروری ہے. جب آپ ان کو ایجوکیٹ کریں تبھی آپ کو پتا ہے کہ بچے کو سکھانا کیا ہے, بچے کے ساتھ کرنا کیا ہے, سارا کچھ. جب آپ ایجوکیٹڈ ہیں آپ کو پتا ہے کہ باقی لوگوں کے ساتھ کیسے رہنا ہے. جب آپ ایجوکیٹڈ ہیں نہیں, آپ بچے کے ساتھ کیا کریں گے جب آپ کو پتا ہی نہیں ہے آج کل کیا چل رہا ہے, کیا ہو رہا ہے کر کے. دیکھیں بچہ جب بڑا ہو جائے گا تبھی وہ بھی بولے گا نا ماما آپ کو تو پتہ ہی نہیں آج کل یہ چل رہا ہے, آج کل وہ کر رہے ہیں. جب آپ ایجوکیٹڈ ہے وہ بچہ شرمندہ نہیں ہوگا. جب آپ ایجوکیٹڈ ہے آپ عقل اور ذہانت والی بات کریں گے. جب آپ ایجوکیٹڈ ہیں تب آپ کو پتا ہے کہ آج کل کیا چل رہا ہے, کیسے بات کرنی ہے, کیسے رفت جی آپ کو کیا لگتا ہے that how much education is important for women? 100% امپورٹنٹ ہے. لائک وومن از بیسک تھنگ, جیسے نے بولا پہلی ٹیچر ہوتی ہے. تو اگر یہ جتنا مطلب یہ ایجوکیٹڈ ہوگی اتنا ہی ایک فیملی, کہتے ہیں نا کہ جیسے اگر مینس لوگ پڑھتے ہیں تو خالی ان کے حد تک یہ تعلیم رہتی ہے. اگر مدر ایجوکیٹڈ ہے تو پورا گھر, پوری سوسائٹی, یعنی اگر ایک مرد پڑھتا ہے وہ ایک فرد پڑھتا ہے, فرد پڑھتا ہے, یا ایگزیکٹلی. اگر ایک لڑکی پڑھتی وہ پورے دو خاندان پڑھتے. تو یہ ایک ایسی نالج ہے جیسے بچہ پہلے اسی کے ساتھ ہی گرو ہوتا ہے, گرو ہو کے بڑا ہو جائے, اپ برنگ ہو جاتا ہے مدر کے ساتھ ہی. تو وہ اگر ویل ایجوکیٹڈ ہے وہ اس کو اسی حساب سے اپ برنگ کرے گی. اس کے لیے پہلے جیسے میں اپنی بہن کی بات کروں کہ وہ اپنی بیٹی کو گھر میں پڑھاتی ہے, مجھے نہیں لگتا اب اس کو اسکول میں وہ LKG وغیرہ جو کلاس ہے پڑھنے کی ضرورت ہے, کیونکہ شی ہیز آلریڈی ٹاٹ ہر. لائک کہ پہلے گھر میں جب اچھے سے ویج کرو, اور آج کل آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے, جیسے کہ AI کا زمانہ ہے, نئی چیزوں کا مطلب یہ ہو جاتا ہے, نئی چیزیں ہم لوگوں کو جاننے کو ملتا ہے. تو اگر مدر چاہے ورکنگ ہو چاہے ویل ایجوکیٹڈ ہو, وہ ایز اے سیم ٹائم بچے کو بھی وہ پرووائڈ کرے گی وہ ایجوکیشن, بچہ بھی اسی حساب سے ڈیولپ ہو جائے گا. آج کل کے مطلب پریزنٹلی جو بھی سچویشن اس میں وہ اتنا ہی ڈیولپ ہو جائے گا. ہماری سوسائٹی میں جینڈر رولز آر ڈیفائنڈ. ڈو یو تھنک دیٹ جینڈر رولز شوڈ بی ابولشڈ, کیونکہ یہ ڈیفائنڈ ہے عورت کو یہ کرنا ہے, گھر کا کھانا بنانا ہے, بچے سنبھالنے. تو مجھے یہ بتائیے کہ ڈو یو تھنک دیٹ جینڈر رولز شوڈ بی ابولشڈ؟ یا آف کورس اٹ شوڈ بی, یس آئی ایگری ود دس. لائک اگر ہم جینڈر رولز کی بات کریں گے کہ پہلے زمانے میں کیا کانسیپٹ تھا کہ مرد جو ہے یہ اسٹرانگ ہے, خالی یہ مطلب باہر کا کام کر سکتے, یہ ایک فائنینشیل پرووائڈ کر سکتے ہیں فیملی کو, اینڈ یہ ان ایموشنل ہے, اینڈ جو بھی سچویشن مطلب یہ روتے نہیں ہیں. لائک وومنس کو اگر ہم دیکھیں گے اسٹیریوٹائپ جو تھنکنگ تھی کہ وومن جو ہے ایموشنل ہوتی ہے, یہ ویک مانی جاتی تھی, خالی اس کو گھر کا کام دیا جاتا تھا, خالی آپ کو بچے کی کیئر اینڈ آل وغیرہ کرنی ہے. بٹ مرد کو کیا ہے, وہ اسٹرانگ ہے, وہ باہر کا کام اچھے سے ہینڈل کر سکتے ہیں. اونلی مینس کین بی ڈاکٹرز, انجینئرس اینڈ آل. وومن مطلب زیادہ سے زیادہ وہ نرس وغیرہ ہو سکتی ہے, ایسے کام کر. لیکن اگر ہم دیکھیں گے سائنٹیفک فیلڈ میں, مطلب پہلی نوبل پرائز ونر جو تھے میری کیوری فزکس میں اگر ہم بات کریں گے, یا دیکھتے ہیں وومنس ڈاکٹرز بھی ہے, انجینئرز بھی ہیں, اور بڑی بڑی کمپنیز کے آنرز بھی رہ چکے ہیں. کشمیر کی بات کریں, باہر کی بات کریں, ہر ایک جگہ وومن کا ایک اچھا خاصا 100% کنٹریبیوشن رہا, اکنامکلی بھی, فائنینشلی بھی, مطلب ہر ایک قسم سے, ہر ایک طریقے سے وومن کا اچھا خاصا کنٹریبیوشن ہے. تو ہاں جیسے کہ سنیتا ولیم ہے, ان کی تو بات آج کل وہ اسپیس میں ہے, جی بالکل, کتنا بڑا کارنامہ وہ انجام دے رہی ہے.
دیکھیے جو مردوں نے نہیں کیا وہ انہوں نے کر بالکل بھی ہر ایک فیلڈ میں مطلب کوئی بھی فیلڈ ہو یہ پرٹیکولر نہیں کہ مرد کے لیے یہ فیلڈ چنا گیا تو وومن اس میں نہیں جا سکتی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ہر ایک فیلڈ مزے میں. کی بات یہ ہے کہ جو ابھی ہمارے پروگرام کی انچارج ہے پروگرام ایگزیکٹو وہ بھی ایک آفیسر ہے, وہ بھی ایک خاتون ہے, ہماری جو یہاں اسٹیشن ہیڈ ہے وہ بھی ایک مہیلا ہے, وہ بھی سارا چلاتی ہے. تو مجھے بتائیے واٹ از دا بیسٹ ایٹریبیوٹ آف اے مین, کیونکہ آپ ایک لڑکی ہیں, ابھی آپ انمیرڈ ہیں, آپ کیا چاہتی ہیں کیا کیا کوالٹیز ہونی چاہیے ایک مرد میں؟ بالکل میں چاہتی ہوں پرسنلی میں اگر دیکھوں گی تو مین شوڈ بی پولائٹ لائک کائنڈ ہونا چاہیے. اگر ہم بیسک پیرامیٹرز کی بات کریں گے ہی شوڈ بی لائک ٹرسٹ وردی انکلوڈنگ ریلیبلٹی, آنیسٹی, لائلٹی, کرٹیسی. یا اگر ہم اس کی بات کریں گے لائک ریسپانسبلٹی کے حساب سے بات کریں گے تو ایک سیلف کنٹرول, مطلب کوئی مرد ہوتے ہیں نا زیادہ پاورفل ہوتے ہیں, ایک جذباتی ہو جاتے ہیں, نہیں میں آپ کو جاب کرنے نہیں دوں گا ایسے ویسے, لائک یہ کانسیپٹ آپ لوگ چھوڑ دو, ایسا نہیں ہے. وومن کو بھی آپ اپنا ایک اسپیس دے دو کہ وہ بھی ایک گرو کرے گی. اگر اس نے پڑھا ہے, مطلب اس کے پیرنٹس نے ابھی تک ہم پہ اتنا انویسٹ, اگر میں اپنی بات کروں گی, میں ابھی ایم ایس سی کروں گی, کیا میں نے ایم ایس سی, اب اس کے بعد میں پی ایچ ڈی کروں یا جو بھی میری اسٹڈیز رہیں گے, اس کے بعد جب میری میرج ہوگی وہ مجھے ایلو نہیں کرے گا تو میں گھر پہ بیٹھ کے مطلب کیا کروں گی. یہ تو واٹ از دا میسج میسج یہ رہے گی, you should support your spouse, you should give the space to a girl, to a woman, مطلب اس کو گرو کرنے دو, جہاں وہ چاہے کرنے دو گرو. اس کا کوئی نیگیٹو افیکٹ نہیں ہے. You can see the world like changing. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ یہاں تشریف لائے. یہ ٹاپک بہت وسیع ہے, اس پہ جتنی بھی بات کی جائے کم ہے, لیکن ضرورت ہے کہ وومن کو گروم کرنے کی. تو ڈاکٹر صاحب کیا کہنا چاہیں گی وومن کو پروموٹ کرنے کی؟ دیکھیں میں صرف ایک اس کو چھوٹے سے اس میں ختم کرنا چاہوں گی اس پروگرام کا. تو میں یہ کہوں گی کہ آپ کے ذہن میں یہ ہونا ہی نہیں چاہیے آدمی عورت کر کے, آپ میں جو ہے جو صلاحیت ہے اس کو آگے لائیے, بات کرے. سب سے پہلی بات ہے اسپیک اپ. جب آپ اپنے لیے بات کریں گی, جب آپ دوسری عورت کو سپورٹ کریں گے تو آبویسلی باقی سوسائٹی کچھ نہیں کہہ سکتا ہے. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. A grand salute and tribute to every woman for her strength, beauty, courage and remarkable dedication and sacrifice. Dear mothers, show physical attention to your children, hug them, hold their hand, because parenting is a continuous journey, so be flexible. That's all for today. Let's meet soon inshallah. Till then, Khuda Hafiz and take care.